अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। क्या आपके साथ भी ऐसा होता है कि महीने की शुरुआत में लगता है पैसे बचाएंगे, पर महीने के आखिर तक कुछ नहीं बचता। पैसे आते हैं और धीरे धीरे गायब हो जाते हैं और हमें समझ ही नहीं आता कि पैसा कहाँ गया। आज हम वीडियो में इसी टॉपिक पर बात करेंगे, पैसे आखिर खर्च कहाँ हो जाते हैं और कैसे हम ज़्यादा कमाए बिना भी बचत कर सकते हैं। एक सच्चाई समझते हैं, पैसे इसलिए खर्च नहीं होते कि हम ज़्यादा खर्च कर रहे हैं, बल्कि इसलिए होते हैं क्योंकि हमें पता ही नहीं होता कि हम कहाँ खर्च कर रहे हैं। जैसे छोटी छोटी ख़रीदारी, 20 रुपये, 50 रुपये, ऑनलाइन शॉपिंग, बाहर से कुछ खाना पीना और सेल, ये सब मिलकर महीने में 2 से 5 हज़ार तक बन जाते हैं और हमें पता ही नहीं चलता। रिसर्च कहती है कि मिडिल क्लास इंसान अपनी इनकम का 20 से 30% बिना सोचे समझे खर्च कर देता है। अब बात करते हैं उन गलतियों की जो हम रोज़ करते हैं। प्लानिंग नहीं करना। हम खर्च करते हैं लेकिन कभी लिखते नहीं। छोटा खर्च इग्नोर करना। हमें लगता है 50-100 से क्या ही फ़र्क पड़ जाएगा, और यही हमारी सबसे बड़ी गलती होती है। इन छोटे छोटे खर्चों की वजह से महीने के 2 से 4 हज़ार ऐसे ही चले जाते हैं और हम खुद को सबसे लास्ट में रखते हैं। हम सोचते हैं कि आज ये कर लें और ये चीज़ें ला दें अपने बच्चे के लिए, परिवार के लिए, लेकिन हम खुद को बहुत लास्ट में रखते हैं। हम सबके लिए खर्च करते हैं लेकिन खुद के फ्यूचर के लिए कुछ भी नहीं बचाते। जबकि सबसे बड़ी ज़रूरी बात यह है कि कोई बिना एक्स्ट्रा इनकम होते हुए भी आप सबसे पहले अपनी सैलरी का 10 से 20% अलग रख दें, चाहे वो 500 ही क्यों ना हो, और अपने खर्च लिखना शुरू कर दीजिए। आपको खुद पता चल जाएगा कि पैसा जा कहाँ रहा है। कुछ भी ख़रीदने का मन हो तो पहले 24 घंटे इंतज़ार करें। अगर ज़्यादा ही ज़रूरी लगे तभी उस चीज़ को ख़रीदें। रोज़ 50 रुपये भी बचाएंगे तो महीने के 1500 और साल में 18,000 बन जाएंगे। हर रोज़ जो छोटे से छोटे खर्चे हो जाते हैं उन पर भी नज़र रखिए। एक बात आप दिल से सोचिए कि अगर आपको अचानक पैसों की ज़रूरत पड़ी, क्या आप रेडी हैं या आपको किसी के आगे हाथ फैलाना पड़ेगा? सेविंग सिर्फ पैसा नहीं है, ये आपकी सेल्फ़ रिस्पेक्ट है, आपका कॉन्फिडेंस है। छोटे से ही शुरुआत करें, क्योंकि पैसे अपने आप नहीं बचते, उन्हें बचाना पड़ता है। और याद रखिए, आपका फ्यूचर आज की छोटी सेविंग से ही होता है। ऑफ़र देखकर वो चीज़ें ख़रीद लेते हैं जिसकी हमें ज़रूरत ही नहीं होती और हम बाद में पछताते हैं। यूपीआई पेमेंट करते वक्त 100-200 छोटे लगते हैं, पर महीने के आखिर में यही सबसे बड़ा खर्च बन जाता है। हमारे रोज़मर्रा के छोटे छोटे खर्च ही हमारा बजट बिगाड़ देते हैं। इलेक्ट्रिसिटी बिल भी इसलिए ज़्यादा आता है क्योंकि हम छोटी छोटी चीज़ों का ध्यान नहीं रखते। हम सेविंग को ऑफ़र समझते हैं, जबकि हम सेविंग को लेफ़्ट ओवर समझते हैं, जबकि असली तरीका ये है कि सेविंग को प्रायोरिटी बनाइए। हम सोचते हैं कि हमने कोई बड़ा ख़र्चा तो किया ही नहीं, लेकिन छोटे छोटे खर्चे ही हमारी सेविंग ख़त्म कर देते हैं। हम सेल देखकर खुश हो जाते हैं और सोचते हैं ये ले लें, वो ले लें, मगर सच्चाई ये है कि हम कभी कभी ऐसी चीज़ें ख़रीद लेते हैं जिसकी हमें ज़रूरत ही नहीं होती। हम अपने फ्यूचर के लिए नहीं, बल्कि आज के लिए जीते हैं, और यही सबसे बड़ी गलती होती है। सेविंग तब मुश्किल होती है जब हमारी आदतें कंट्रोल में ना हो। जबकि हमारी इनकम कम हो तब भी हम सेविंग कर सकते हैं। मैं ये नहीं कह रही कि आप जीना छोड़ दीजिए, बल्कि ऐसी चीज़ें खरीदिए जो आपका समय बचाएं, आपके काम आएं। क्योंकि सच तो ये है कि अगर आज आप पैसे को बचाएंगे तो कल पैसा आपको बचाएगा। एक बात और, अपने पैसे में से अल्लाह ताला का हिस्सा निकालना।
جی ہاں، اپنے کمائی کے پیسوں میں سے، اپنی انکم میں سے، چاہے آپ روزمرہ کے مزدور ہوں یا آپ کی سیلری مہینے میں آتی ہو، اس میں سے اپنے اللہ تعالیٰ کے لیے ضرور حصہ نکالیے۔ ایک ڈبہ یا کوئی گلک بنا لیجئے، اس میں چاہے آپ سے 10 روپے، 20 روپے یا 50 روپے ہی بنے، اس ڈبے میں روز ڈالتے رہیے اور اسی میں سے اللہ تعالیٰ کے راستے میں خرچ کریے۔ اس سے آپ کا زکوٰۃ فطرہ بھی نکل جائے گا، آپ کے بچوں کی جان کا اور آپ کی جان کا صدقہ بھی نکل جائے گا، کیونکہ اس دنیا میں رہتے ہوئے ہی ہمیں اپنے پروردگار کو بھی تو راضی کرنا ہے۔ اور دوسری بات یہ، ذرا سوچئے کہ اگر آپ کے شوہر کام پر گئے ہوئے ہیں اور پیچھے سے کوئی گیسٹ آ جاتا ہے، کوئی مہمان آ جاتا ہے، تب آپ کیا کریں گی؟ اب آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں تو کیا کریں گے؟ پڑوسی کے پاس بھاگی بھاگی جائیں گی، کہیں گی کہ میرے گھر پر مہمان آئے ہیں، کچھ روپے مجھے ادھار دے دو۔ ذرا سوچئے اس وقت آپ کی سیلف رسپیکٹ کا کیا ہوگا، آپ کی انا کا کیا ہوگا؟ وہ انا جسے ہم سب اپنے سر پر اٹھائے پھرتے ہیں، اس وقت کہاں جائے گی وہ انا؟ خدا نہ کرے کہ ایسا وقت کسی کے اوپر آئے۔ اسی لیے سیونگ کرنا بہت ضروری ہے۔ میرے ساتھ تو ایسا ہمیشہ ہوتا ہے کہ میں کبھی 500 روپے جوڑ لیتی ہوں، کبھی 1000، 2000، 5,000، 10,000 بھی میں نے جوڑے ہیں، لیکن وہ ایسے ہی گھر کے چھوٹے چھوٹے خرچوں میں، یا کبھی بچوں کی فیس بھر دی، کبھی کچھ دوائیاں زیادہ آ گئیں، انہی چیزوں میں خرچ ہو جاتے ہیں۔ یا آن لائن کبھی میرے فون کا نیٹ ختم ہو گیا تو میں نے چھوٹا سا اماؤنٹ کا نیٹ کا ریچارج کر لیا۔ انہی چھوٹی چھوٹی سی باتوں کا جب ہم دھیان نہیں رکھتے ہیں نا، تو یہی چھوٹے چھوٹے سے خرچے کل کو بڑے خرچے میں بدل جاتے ہیں اور وہ ہماری ساری سیونگ ختم ہو جاتی ہے۔ آپ کے ساتھ بھی ایسا ضرور ہوا ہوگا۔ سال میں ایک بار بقرعید آتی ہے اور ہم قربانی بھی نہیں کر پاتے، اور پھر سوچتے ہیں کہ چلو اگلی سال کریں گے، اگلی سال کریں گے۔ ایسے ہی سال سال بھر گزرتے جاتے ہیں اور ہم قربانی سے محروم رہ جاتے ہیں اور اپنے رب کو راضی نہیں کر پاتے، کیونکہ ہماری سیونگ تو چھوٹے چھوٹے خرچوں میں ہی ختم ہو چکی ہوتی ہے۔ کچھ پیسے اگر ہم جوڑ بھی لیتے ہیں تو وہ بھی ایسے ہی ختم ہوتے چلے جاتے ہیں۔ وہ گڈی جو ہم عورتیں کبھی چینی کے ڈبوں میں، کبھی مسالے کے ڈبوں میں، کبھی آٹے کی ٹنکی میں چھپا چھپا کر رکھتی ہیں، وہ بھی ہم گھر میں ہی خرچ کر دیتی ہیں، اور ہر سال قربانی ہم نہیں کر پاتے۔ تو اس کے لیے ہمیں گلک بنانی چاہیے کہ ہمارے پاس 200 کا نوٹ ہو گیا یا 500 کا نوٹ ہو گیا، یا ہمارے پاس 1000 روپے جب بندھ جائیں تو اس گلک میں ڈال دیں، اور نہ بھی بندھیں تو جب ہم سے بنے 10، 20، 50، 100 کتنے بھی ہم اس گلک میں ڈال دیں، اور سبھی گھر کے ممبروں سے کہیں کہ یہ قربانی کے لیے ہے، سال بھر تک ہمیں اس گلک کو بھرنی ہے، جس سے جو بنے وہ اس میں ڈال دے، تو اس سے قربانی میں ان کا بھی حصہ ہو جائے گا اور وہ بھی اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے میں شامل ہو جائیں گے۔ اور جب ہم اگلی بقرعید پر اس گلک کو توڑیں گے تو انشاءاللہ اس میں قربانی سے زیادہ ہی پیسے نکلیں گے، اور اگر کم بھی نکلے تو اللہ تعالیٰ ہماری نیت کو دیکھتے ہوئے ان پیسوں کو بھی پورا کروا دے گا۔ یہ بالکل حقیقت بات ہے اور میں نے ایسا کیا بھی ہے۔ یہ میں اپنے گھر کی ہی بات آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں۔ اگر ہم کر سکتے ہیں تو آپ بھی کر سکتے ہیں۔ تو آج ہی اپنا من بنائیے کہ چھوٹے چھوٹے خرچے لکھیں گے، چھوٹی چھوٹی عادتوں کو چھوڑیں گے، فالتو کا پانی یا لائٹ خراب نہیں کریں گے جس سے ہمارا الیکٹریسٹی بل بھی کام آئے۔ اپنی الماریوں میں کپڑے ٹھوس ٹھوس کر نہیں بھریں گے، چیزیں ایسی خریدیں گے جو ہمارے کام آئیں، ہمارا وقت بچائیں، کیونکہ آج کی ڈیٹ میں اگر کوئی سب سے امپورٹنٹ چیز ہے تو وہ پیسے کے بعد ہے وقت۔ جی ہاں، اگر یہ وقت چلا گیا تو ہمارے ہاتھ کل پھر کبھی نہیں آئے گا۔ ابھی ہی بقرعید گئی ہے تو آج سے ہی نئی شروعات کریں۔ جب ہم کر سکتے ہیں تو آپ بھی کر سکتے ہیں۔ سیونگ اتنی مشکل بھی نہیں جتنی لگتی ہے۔ اپنے خدا پر بھروسہ رکھیے اور بس شروع ہو جائیے۔ یہاں تک کہ اپنے بچوں کو بھی سیونگ کرنے کی عادت ڈالیں، انہیں چھوٹی چھوٹی گلکیں لا کے دیں جس میں وہ اپنے چھوٹے چھوٹے سکے 2 روپے، 5 روپے، 10 روپے جمع کریں، اور جس دن وہ اپنی گلک پھوڑیں گے تو ان کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہیں ہوگا۔
उम्मीद करती हूँ इस वीडियो से आपकी सेविंग की चिंता कुछ हद तक दूर हुई होगी और आज से ही आप नई शुरुआत करेंगे, क्योंकि कामयाबी तो यूं ही नहीं मिलती, थोड़ी मेहनत तो करनी ही पड़ेगी। आपकी आज की ये मेहनत कल आपके परिवार में आपका सर ऊंचा कर देगी, क्योंकि कल अपने परिवार की ज़रूरत के वक्त जब आप अपनी सेविंग उनके सामने रखेंगे तो आपकी सेल्फ़ रिस्पेक्ट, आपका मान सम्मान कितना बढ़ जाएगा। उम्मीद करती हूँ आपको आज का ब्लॉग पसंद आया होगा। वीडियो में अगर कोई भी बात अच्छी लगी हो, कोई भी वीडियो थोड़ी सी भी काम की लगी हो तो वीडियो को एक लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। अल्लाह हाफिज़। खुदा आपको खुश रखे।